कैसे कैसे हैं आप सब? बिल्कुल ठीक ठाक हैं, मज़े में हैं, खुशबाश हैं और ज़िंदगी को एंजॉय कर रहे हैं, लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। और ज़िंदगी में उतार चढ़ाव तो आता है। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक भी करें और सब्सक्राइब भी करें, शेयर भी करें। अच्छा चलिए, मैं आपको हुकूकुल इबाद का बताती हूँ। हुकूकुल इबाद जो कि बंदों के हकूक़ हैं। आजकल बंदों के हकूक़ एक किस्म का बिल्कुल ख़त्म ही हो चुके हैं। हम नहीं समझते कि कोई एक का दूसरे पर हकूक़ है। हम समझते कि अगर उसने ऐसे किया है, अगर उसने हमसे प्यार, हम उसके घर गए हैं तो उसने हमारी इज़्ज़त की है तो हम उसकी इज़्ज़त करेंगे। अगर उसके घर में हम गए हैं, अगर उसने हमें कुछ नहीं इज़्ज़त दी तो हम उसे इज़्ज़त कैसे दें? फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हम किसी के घर पर गए हैं तो वो बहुत मसरूफ़ है घर में, तो वो हमारे पास उस तरह नहीं बैठा जिस तरह इज़्ज़त दी, जिस तरह वो पहले हमें देते। में भी हो सकता है इंसान की 100 मजबूरियाँ हों, लेकिन हम नहीं समझते। बाहर हर इंसान का अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू है। और मैं आप लोगों से ये कहूँगी कि प्लीज़ हुकूकुल इबाद की तरफ भी ध्यान दें कि बिला मेरे अहले सुन्नत जहाँ हुकूकुल्लाह के मामले में हद दर्जा मुहतात हैं, वहाँ हुकूकुल इबाद के मामले में भी बेहद एहतियात रखते हैं। चनाचे आप फरमाते हैं कि हुकूकुल्लाह तो अगर अल्लाह ताला चाहेगा तो अपनी रहमत से माफ़ फरमा भी देगा, मगर हुकूकुल इबाद का मामला सख्त तर है। जब तक वो बंदा जिसका हक तलफ किया गया है माफ़ नहीं करेगा, अल्लाह ताला भी माफ़ नहीं फरमाएगा। अगरचे ये बात अल्लाह अज़्ज़ व जल पर वाजिब नहीं, मगर इसकी मर्ज़ी यही है कि जिसका हक तलफ किया गया है उस मज़लूम को राज़ी किया जाए। इब्ला मेरे अहले सुन्नत अपने बयानात हुकूकुल इबाद पर रोशनी डालते रहते हैं और बाज़ औक़ात तो ऐसे ऐसे अजीब नकात बयान फरमा देते हैं जिनकी तरफ अमूमन किसी की तवज्जो होती ही नहीं। मसलन आप फरमाया करते हैं कि लोग होटल में चाय पीने जाते हैं तो कभी कभी ऐसा भी होता है कि मेज़ पर रखे हुए नमक को चखते रहते हैं, हालांकि ज़ाहिर यही है कि वो नमक खाना खाने वालों के लिए रखा जाता है, ना कि चाय पीने वालों के लिए। इसी तरह चाय पीने वाले जाते जाते बाज़ औक़ात काउंटर से दांतों में हिलाल करने का तिनका भी लेते जाते हैं, हालांकि ये बात भी वाज़ेह है कि तिनका भी खाना खाने वालों के लिए ही रखा जाता है। लिहाजा आफ़ियत इसी में है कि मज़कूरा बाला हज़रात इन चीज़ों के इस्तेमाल से गुरेज करें। कहीं ऐसा ना हो कि कल क़यामत में होटल का मालिक आप अपने तिनके या नमक का हक तलब कर ले और हम एक मामूली तिनके या चुटकी भर नमक के सबब क़यामत के होलनाक दिन में आफत में पड़ जाए। बाज़ औक़ात जब आप किसी के घर तशरीफ़ ले जाते हैं तो आपको दूध वगैरह का प्याला पेश किया जाता है तो आप थोड़ा सा पी कर बाकी मेज़बान को दे देते हैं, हालांकि दूसरे बहुत से लोग आपके तबर्रुक के लिए बेताब होते हैं, लेकिन आप ये फरमाते हैं कि ये मेज़बान का हक है और इसकी वजाहत में फरमाते हैं कि मेरे आकाए नेमत आला हज़रत किसी के घर तशरीफ़ फरमा थे और कसीर मुतक़द्दीन भी जमा थे। सबको मेज़बान की तरफ से फिरनी के प्याले दिए गए और आपको फिरनी का एक बड़ा प्याला पेश किया गया। आपने इसमें से कुछ तनावल करने के बाद मेज़बान को तलब किया और फरमाया, अगर तुम इजाज़त दो तो मैं बकिया फिरनी ईदुल इस्लाम हज़रत मौलाना अब्दुल सलाम को दे दूँ, जो कि आपके खलीफा थे और उसी वक्त आपके बराबर तशरीफ़ फरमा थे। इस पर मेज़बान ने अर्ज़ किया, हुजूर मेरी इजाज़त की क्या हाजत, आप ही इसके मालिक हैं। तो आपने फरमाया कि मसला ये है कि मेहमान को खाने पीने के लिए कोई मखसूस चीज़ दी जाए तो इसमें से वो जितना खाए वही पानी पीते वक्त बचा हुआ पानी जितना भी खाएगा तो उसका हक है, और जब बच रहा वो मेज़बान का हक है। लिहाजा मेहमान खुद अपनी मर्ज़ी से किसी को दे नहीं सकता, इसे मैंने इजाज़त तलब की है। यही है कि इसका मेन पॉइंट ये है कि
مہمان جو آتے ہیں ہمارے گھر، ہاں، یا پھر ہم کسی کے گھر مہمان جاتے ہیں تو ہم اپنی مرضی سے کسی کو کچھ بھی نہیں دے سکتے اگر گھر والے نہ چاہیں. لیکن آج کل کا تو یہ رواج ہے، چل رہا ہے کہ اگر ہم بیٹھے ہیں کچھ کھانے پینے تو ساتھ میں اگر کوئی اور بھی ہے تو ہم اس کو دے دیں گے. مگر یہ نہیں ہم پوچھیں گے کسی گھر والے سے کہ کیا اس نے صرف یہ ہمارے لیے اتنا ہی بنا ہے کہ وہ کسی اور کو بھی دینے کے لیے بنا ہے. لیکن یہ چھوٹی باتوں پر ہم عمل نہیں کرتے. ہم اس کو ایک عام سی روٹین میں لے لیتے ہیں جس کی وجہ سے ہم قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے آگے سرخ روح ہوں گے. ہمیں اللہ تعالیٰ کے سبھی کویسچنس کے آنسر دینے پڑیں گے. اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں پلیز پلیز پلیز. اور ہمیشہ جب بھی مہمان آپ بن کر کسی کے گھر جائیں نا تو اس کے لیے کچھ تحفہ لے جائیں. اگر ہم تحفہ نہیں لے کر جا رہے تو کچھ فروٹ، کچھ مٹھائی، اگر کوئی فنکشن ہے تو سویٹس لے جائیں. اگر ویسے آپ ان کے گھر جا رہے ہیں تو فروٹ ضرور لے کر جائیں. فروٹ نہ لے کر جائیں، کچھ تو جو آپ کا فیوریٹ چیز ہے، جو آپ کو لگے کہ یہ اگلے کو پسند آئے گی تو اس کو لے جائیں. تو یقین مانیں اب دیکھنا آپ کہ وہ کتنا خوشی محسوس کریں گے. پہلے زمانے میں تو لوگ ایک ہفتہ کہیں جا کر رہتے تھے اپنے رشتے داروں میں، اور آج اتنا کسی کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے. اور اگر کوئی جاتا بھی ہے یا پھر کوئی آ جائے تو پہلے سوچتے ہیں سارے گھر والے، یار اس نے جانا کب ہے، ہائے اب یہ رات کے لیے آ گیا ہے، اب یہ دن کے لیے آیا ہے، اب 2 دن بھی رہے گا، اب 3 دن بھی رہے گا. اب ہمارے گھر کی تو روٹین ہی خراب ہو گئی ہے. اب مہمان جائے گا تو ہماری روٹین بنے گی. اور یہ حقیقت ہے یہ یار، ہم اس پر اپنے آپ سے چھپاتے ہیں ہم اس کو. لیکن یہ چھپنے والی چیز نہیں ہے، ہمیں ایک بار حقیقت سمجھنی چاہیے، حقیقت میں رہنا چاہیے. اور بس آپ سے یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں. اور مجھے ضرورت ہے آپ کے سبسکرائب کی، پلیز مجھے بہت اشد ضرورت ہے سبسکرائب کی. اسی لیے تو ولاگ بنا رہی ہوں. مجھے ولاگ نہیں بنانا آتا، مجھے نہیں سمجھ آتی کہ میں کیا بولوں، کس طرح چیز کا بناؤں، کس پوائنٹ آف ویو سے بناؤں. بس بنا دیا، جیسا بنا دیا ولاگ. تو آپ ضرور میرے ولاگ کو پسند کریں، لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں. اور مجھے بتائیں کہ میں کس کے بارے میں ولاگ بناؤں اور میں کہاں کہاں غلطیاں کرتی ہوں اور کہاں کہاں مجھے ایسا نہیں بولنا چاہیے، اور بتائیے گا مجھے. اور یہ بھی بتائیں کہ آپ جب صبح اٹھتے ہیں تو کیا ہم اٹھ کے بسم اللہ شریف پڑھتے ہیں؟ کیا ہم اٹھ کے قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں؟ ہم اپنے بچوں کو اس چیز کو کہتے ہیں کہ آپ بھی قرآن پاک کی تلاوت کرو؟ یہ بھی ذرا اپنے آپ سے کویسچن کریں. اور جہاں تک میرا خیال جاتا ہے کہ میں صبح اٹھتی ہوں خود بھی قرآن پاک کی تلاوت کرتی ہوں اور اپنے بچوں کو بھی بولتی ہوں. انہوں نے اسکول بھی جانا ہوتا ہے 7 بجے اور 6 بجے میں جگا دیتی ہوں اپنے بچوں کو اور وہ قرآن پڑھتے ہیں. ماشاء اللہ سے چھوٹا جو ہے وہ تھوڑا سا ضد کرتا ہے لیکن ماشاء اللہ سے پڑھتے ہیں قرآن. اور بس اللہ تعالیٰ سے ایک ہی دعا ہے کہ یا اللہ میری بچوں کو ہمارے حق میں نیک اور فرما بردار بنانا، اور میں جو محنت کر رہی ہوں مجھے اس محنت کا پھل ضرور دینا ایک نہ ایک دن. تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں. بہت شکریہ آپ لوگوں نے اتنا مجھے ٹائم دیا. تھینک یو.